नाज़रीन, गुज़श्ता चंद दिनों से अगर हम पाकिस्तान के सियासी, मुआशी और अदालती निज़ाम में देखें तो बड़ी तेज़ी से तब्दीलियाँ रोनमा हो रही हैं। आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल क्या होगी, क्या पाकिस्तान में इलेक्शन 90 रोज़ में होंगे या नहीं होंगे, उसके बाद फ़ौजी अदालतों का मामला क्या होगा, इमरान खान के ऊपर 183-84 केसेज़ हैं, क्या इमरान खान बाहर आएंगे या नहीं आएंगे, मियाँ नवाज शरीफ साहब को किस तरह से इंटरटेन या अकोमोडेट किया जाएगा, निगरान हुकूमत प्राइवेटाइजेशन में क्या क्या कर रही है, ये सब कुछ वो सवालात हैं जो आवाम जानना चाहती है और हम आपको बताएंगे आज के प्रोग्राम में इन तमाम सवालात के जवाबात। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान से। इमरान खान ने जज अबुल हसनात से तारीखी मुकालमा करते हुए कहा कि सुना है नेल्सन मंडेला यानी कि नवाज शरीफ साहब का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि वो पाकिस्तान आ गए हैं। साइफर के केस को लेकर इमरान खान ने कहा कि मेरे खिलाफ साइफर का केस टोटल ही गलत बुनियादों पे घड़ा गया है, बनाया गया है। मैं खुद सरबराह था, हुक्मरान था और वजीर आज़म था। मैं भला किसी अपनी स्टेट के खिलाफ या अपने खिलाफ किस तरह से साजिश कर सकता हूँ। चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान ने यह भी कहा कि जब तक मेरे सामने गवाहान को पेश नहीं किया जाता तो मैं मजीद जवाबात नहीं दे सकता। नाज़रीन, ये तो हैं चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान। फौजी अदालतों के ये जो आइनी और कानूनी अदम करार दी गई, इससे चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ साथ मैं पिछले प्रोग्राम में भी बता चुका हूं कि पीटीआई को खातर खा फायदा होने वाला है। लेकिन नाज़रीन, एक तरफ तो फौजी अदालतों का क़याम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कलअदम करार दे दिया, लेकिन इसके खिलाफ जाहिर सी बात है हमारी हुकूमत, हमारी जो निगरान हुकूमत है वो फौरी तौर पे अपील में जाएगी और उसके बाद इसके ऊपर 3 रुकनी बेंच, जिस तरह से वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में तय पाया था कि 3 जजेस पे मुश्तमिल एक बेंच बनाया जाएगा, वो डिसाइड करेगा आया कि ये दोबारा बहाल होती हैं या नहीं होती। लेकिन नाज़रीन, अब एक वक्त के लिए जाहिर सी बात है जब अदालत किसी चीज़ को कलअदम करार देती है तो फिर उसके ऊपर बहस छिड़ जाती है और वो फिर बहस में काफ़ी सारी चीज़ें जो कि नहीं होने वाली होती वो भी डिस्कस होती हैं। जिस तरह से अगर हम बात कर लें चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान की, तो वो भी यही चाह रहे थे कि उनके लगाए गए जितने इल्ज़ामात हैं या जितने केसेस हैं उनको डिस्कस किया जाए। और अब जब ये डिस्कस होना शुरू हो गए हैं तो अब जाहिर सी बात हमने देखा कि साइफर के मुख्तलिफ पहलुओं पे बहस होती है और इवन कि ये एक चीज़ तो सच साबित हो गई कि वो लोग जो तमाम मिलके कहते थे कि साइफर तो आया ही नहीं, वो अब इस चीज़ पे मुत्तफिक हैं कि साइफर था, अमेरिका की तरफ से आया था और फिर उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशंस हो रही हैं। ये तो होगी इमरान खान की बात। अब आते हैं निगरान केयर टेकर गवर्नमेंट है, उसके लिए चैलेंजेस बहुत हैं। अब पीआईए की प्राइवेटाइजेशन करने के लिए माहौल बनाया जा रहा है। पीआईए के जहाज़ों को मुख्तलिफ ममालिक में रोक लिया जाता है, तेल नहीं दिया जाता और इस तरह से अब पीआईए की निजकारी का प्रोसेस तेज़ी से मुकम्मल होने की तरफ गामजन है। लेकिन नाज़रीन, पाकिस्तान में देखें एक चीज़ इंतहाई नागुज़ीर होती है, ज़रूरी होती है मईशत की बहाली के लिए कि वो तमाम इदारे जो आपके लिए आपके डेफिसिट में हैं, जो नुकसान कर रहे हैं इदारों का, जो कौम का पैसा वेस्ट कर रहे हैं, उनकी प्राइवेटाइजेशन हो जाना कोई बुरी बात नहीं है, बल्कि अच्छी बात है। प्रॉफिटेबल हो जाएंगे, हुकूमत को रेवेन्यू आएगा। लेकिन अलमिया ये है कि हमने हबीब बैंक ऑफ पाकिस्तान जितने पैसों में बेचा था उसका 1 साल का प्रॉफिट उतना होता है। तो ये अंदाज़ा है बेईमानी, करप्शन यहाँ पे होती है। मोहसिन नकवी साहब के बारे में यही कहा जा रहा है कि पंजाब के वो तमाम सरकारी स्कूल जिनकी बिल्डिंग्स बहुत अच्छी हैं, जहाँ पे अमला बहुत अच्छा है, जो जहाँ पे इन्वायरमेंट बड़ा अच्छा है, उनको वो मन चाहे लोगों को वो लीज कर रहे हैं, दे रहे हैं। ये भी एक गलत बात है। जाहिर सी बात है कि जब आप सरकार की प्रॉपर्टी को, सरकार के इदारों को, सरकार की दौलत को इस तरह से मिसयूज करेंगे तो फिर नुकसान होगा। पीआईए के बारे में भी खदशात यही हैं कि जाहिर सी बात है यहाँ पे पाकिस्तान में सियासी अकोमोडेशन होती है, लोग एक दूसरे को अकोमोडेट करते हैं और पाकिस्तान में हमेशा ऐसा ही होता रहा है। अब पीआईए जैसा एक बड़ा डिपार्टमेंट जिसके बहुत बड़े एसेट्स हैं, मसला ये है कि किसको बेचा जाएगा, कितने पैसों में बेचा जाएगा, शफाफियत होगी या नहीं होगी, ये वो तमाम सवालात हैं जिनके जवाबात नहीं में आते हैं। और ऐसी सूरत हाल में जाहिर सी बात है पाकिस्तानी कौम और अवाम वो शिशोपन में मुब्तला रह जाती है कि आया कि उनके साथ इंसाफ होने वाला है या नहीं। दूसरी जानिब हमने देखा है तेज़ी से अदालतें जो पुराने करप्शन के केसेस थीं, अब पहले 5 साल केसेस बनने में लगते हैं, फिर 5 साल केसेस ख़त्म होने में लगते हैं। अब इसहाक डार साहब के खिलाफ जितने भी नैब के रेफरेंसेस थे वो नैब ने ये कहकर कि जी हम नहीं परसू करना चाहते वापस ले लिए हैं। अब ये भी देखें, अवाम के जहन में सवाल पैदा करता है आया कि
کیا نیب پہلے غلط کام کر رہا تھا یا اب اس نے غلطی کی ہے؟ یہ بھی دوہرا نظام ہے. جب آپ کے سامنے کوئی غیر آئینی غیر قانونی کام ہوتا ہے اور عدالتیں اس کے فیور میں فیصلہ دیتی ہیں تو کیا وہ فیصلہ ٹھیک ہوتا ہے یا پھر وہ فیصلہ جو بعد میں اس تمام قوانین کو کل عدم قرار دے دیتا ہے؟ تو ناظرین یہ وہ سوالات ہیں جو عوام میں مایوسی پیدا کرتے ہیں. دوسری جانب ناظرین کچھ لوگوں کا بلا وجہ جس طرح سے عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ میاں محمد نواز شریف صاحب کو نیلسن منڈیلا بنانے کے چکر میں ہیں. ظاہر سی بات ہے نون لیگ کے پیڈ صحافی ہیں، پیڈ میڈیا ہے، وہاں پہ بیٹھ کے انہوں نے نواز شریف صاحب کے حق میں بات کرنی ہے. لیکن میں ایک چیز پہ متفق تھا ہوں اور ہمیشہ رہوں گا کہ میاں نواز شریف صاحب کا ٹائم ٹینیور گزر چکا ہے. اب 35 سال سے اوپر والے جتنے بھی ووٹرز ہیں پاکستانی ہیں وہ نواز شریف صاحب کو لائک نہیں کرتے. ہاں البتہ ایک کمیونٹی ایسی ہے جو آگے 50 سے ابو ہے اور ان کا لیڈر ہو سکتا ہے میاں نواز شریف ہو اور اس کو لائک بھی کرتے ہوں گے، ظاہر سی بات ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ آہستہ آہستہ وہ جو ابو 50 لوگ ہیں وہ کم ہوتے جا رہے ہیں اور جو 35 والی ہماری نیو یوتھ ہے، جنریشن ہے، وہ اب میچور ہوتی جا رہی ہے اور ووٹرز بھی ظاہر سی بات ہے اب میچور ہو گیا ہے، وہ پہلے والا بچہ نہیں رہا. پھر سب سے بڑا سوال ڈیلیوری کا ہے آیا کہ آپ نے ڈیلیور کیا کیا 18 مہینوں میں، آپ نے کام کیا کیا؟ اگر آپ نے ڈیلیوری ہی نہیں آپ کی اچھی، کیونکہ عمران خان صاحب کے اوپر نون لیگ والے یہ اعتراض کرتے تھے کہ عمران خان پی ٹی آئی کی ٹیم وہ تجربہ کار نہیں ہے، انہوں نے ملک کے لیے کوئی اچھا کام نہیں کیا. تو آپ نے 2 سال میں اپنی تجرباتی جو آپ کی لیبارٹری تھی یا مشاہداتی آپ کی لیبارٹری تھی، آپ نے 2 سال میں عوام کے لیے کیا کیا؟ نہ آٹا ملا، نہ چینی ملی، اس کے علاوہ جو مہنگائی، بے روزگاری، مفلسی، یہ کیا ہے؟ یہ آپ کی پالیسیز کا حصہ ہے نا. 2 سال آخری جو آپ نے گورنمنٹ کی ہے کچھ بھی نہیں. کوئی ایک ایسی بات بتا دیں جس سے عوام مطمئن ہو کے آپ کو ووٹ ڈال دے. تو ناظرین یہ تمام ساری باتیں ہیں جو کہ آج کل ہو رہی ہیں. لیکن ظاہر سی بات ہے قوم ہے، چیزوں کو لیتی ہے، ایزی لیتی ہے، ایوری تھنگ جو ہر چیز کو بڑا لائٹ لے رہی ہوتی ہے. ورلڈ کپ کے میچز ہو رہے ہیں، پاکستانی ٹیم کبھی اوپر کبھی نیچے، اس کو انجوائے کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ اور بھی دنیا میں بڑے مسائل ہیں وہ ہم ڈسکس کر رہے ہیں. لیکن ناظرین وقت کی نزاکت یہ ہے کہ ہم اپنے معاملات میں سیریس ہو جائیں، اپنی اچھائی اور برائی کو اچھی طرح سے پرکھنے کے بعد کسی نتیجے پہ پہنچیں. اور جو بندہ ملک کے لیے، قوم کے لیے بہتر ہے، جس کی پالیسیز اچھی تھی، آپ اندازہ لگائیں کچھ لوگ ایسے ہیں، کچھ پارٹیز ایسی ہیں جنہوں نے مل کے پاکستان کو سال ہر سال کئی سالوں سے وہ لوٹ رہی تھی. پھر ایک جماعت ایسی بھی ہے جو آپ کے سامنے جس نے 3.5 سال میں پرفارم کیا ہے. آپ کمپیریزن کریں، نہ میں کہتا ہوں آپ نون لیگ کو ووٹ دیں، نہ میں کہتا ہوں پیپلز پارٹی کو دیں، اور نہ ہی میں پی ٹی آئی کے حق میں ہوں. میں یہ چاہتا ہوں کہ میرٹ پہ ڈسکشنز کی جائیں. جو آپ کے پاس اویلیبل سورسز ہیں، اویلیبل پارٹیز ہیں، اویلیبل سیاستدان ہیں، ان کے اوپر آپ ڈیبیٹ کریں، بحث کریں اور اپنے دماغ سے کوئی اچھا فیصلہ کریں. نواز شریف، آصف علی زرداری، محترمہ مریم نواز صاحبہ، شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، مولانا فضل الرحمان صاحب اور پھر عمران خان، ان سب کو آپ کمپیئر کریں کہ پرسنالٹی کس کی اچھی ہے، بات کون اچھی کرتا ہے، دنیا میں عزت کس کی ہے، زیادہ پڑھا لکھا کون ہے، پھر کس کے دور میں اچھے عوامی فلاحی منصوبے لگے ہیں وہ بھی دیکھیں، اور عوام کے لیے کون آنے والے دنوں میں بہتر پرفارم کر سکتا ہے. کیونکہ دنیا بدل رہی ہے. اب ہم 21ویں صدی میں ہیں، سائنس اور ٹیکنالوجی کی یہ صدی ہے. اس میں اگر ہم پیچھے کی طرف جانے کی کوشش کریں گے تو پوری دنیا ہمارے اوپر سے گزر جائے گی. جس طرح افغانستان، انڈیا، بنگلہ دیش، یہ وہ ممالک ہیں جن کا ہم ذکر بھی نہیں کرتے تھے. لیکن ناظرین پھر ایک ایسا ٹائم بھی آیا کہ اب وہ ہمارا ذکر خیر کرنا وہ مناسب نہیں سمجھتے. ہم اپنے حالات سے، اپنی مفلسی سے، اپنی کارکردگی سے اتنے پیچھے چلے گئے ہیں کہ اب دنیا ہم سے بہت آگے چلی گئی ہے. لیکن ابھی بھی ہمارے پاس ٹائم ہے. اگر ہم اچھے فیصلے کریں، قوم اور ملک کے واقعی وسیع تر مفاد میں کیے جائیں، تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب یہ قوم دنیا کی بہترین قوم ہوگی. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.